डियर स्टूडेंट्स अस्सलामु अलैकुम। इस वीडियो में हम हिम टू एफ्रोडाइटी बाय होमर को डिस्कस करेंगे। इसकी स्टोरी क्या है, इसके अंदर गॉडेस की कौन सी एट्रीब्यूट्स का जिक्र है और इसके डिफरेंट किरदारों को हम देखेंगे कि इसमें कैसे बयान किए गए। हिम जो है वो एक ऐसी पोइम होती है, एक ऐसी नज़म होती है जिसके अंदर जो है गॉड या गॉडेस की एट्रीब्यूट्स का जिक्र होता है, उसकी तारीफ़ की जाती है, उसके जो डिफरेंट कारनामे होते हैं उनका जिक्र होता है। दूसरे लफ्ज़ों में आप ये कह सकते हैं कि उसको खुश करने की भी कोशिश की जाती है। शायर की तरफ से गॉडेस या गॉड की तारीफ करके उसको खुश करने की कोशिश की जाती है हिम के अंदर। होमर ने काफ़ी ज़्यादा हिम्स लिखी हैं, उनमें से हिम टू एफ्रोडाइटी है। ये भी एक काबिल ज़िक्र हिम है जिसमें वो जो गॉडेस एफ्रोडाइटी है उसके बारे में जिक्र करता है। इसको हम देखेंगे कि इसकी स्टोरी क्या है। एफ्रोडाइटी इज़ द एंशिएंट ग्रीक गॉडेस ऑफ सेक्सुअल लव एंड ब्यूटी। एफ्रोडाइटी जो है कदीम यूनान की एक गॉडेस है जिसके एट्रीब्यूट्स सेक्सुअल लव एंड ब्यूटी हैं, आइडेंटिफाइड विद वीनस बाय द रोमन्स। और रोमन्स में उसको वीनस के तौर पर याद किया जाता है। जो रोमन्स हैं उनकी जो गॉडेस का नाम है जिसके अंदर ये खुसूसियात, ये क्वालिटीज, ये एट्रीब्यूट्स पाई जाती हैं, उसको वो वीनस कहते हैं। एडिशनली एफ्रोडाइटी वाज वाइडली वर्शिप्ड एज अ गॉडेस ऑफ द सी एंड ऑफ सी फेयरिंग। जो एफ्रोडाइटी है उसको समंदर या बहरी सफर की गॉडेस के तौर पर भी याद किया जाता है, उसकी पूजा की जाती है। शी वॉज ऑल्सो ऑनर्ड एज अ गॉडेस ऑफ वार। उसको गॉडेस ऑफ वार भी कहा जाता है, especially at Sparta, Thebes, साइप्रस एंड अदर प्लेसेस। ये जो तीन जगहें हैं यहाँ पर एफ्रोडाइटी को गॉडेस ऑफ वार के तौर पर भी जाना जाता है। इसके अलावा और भी काफ़ी प्लेसेस हैं जहाँ पे एफ्रोडाइटी को गॉडेस ऑफ वार के नाम से जाना जाता है और उसकी पूजा की जाती है। The poet invokes the muse to tell him about the works of Aphrodite, who holds universal power over gods and human beings alike, to awaken sweet desire in their hearts. शायर जो है वो म्यूज से दुआ करता है, म्यूज को इन्वोक करता है कि म्यूज जो है वो जो गॉडेस ऑफ आर्ट है वो क्या करे, वो शायर के ऊपर जो है वो एफ्रोडाइटी की यूनिवर्सल पावर के हवाले से जो इल्म है उसको खोल दे कि वो पावर रखती थी गॉड्स के ऊपर और ह्यूमंस के ऊपर। उसके पास जो पावर थी जिससे वो ह्यूमन बीइंग्स और गॉड्स के हार्ट्स के अंदर स्वीट डिजायर पैदा करती थी टुवर्ड्स अदर ह्यूमन बीइंग्स और टुवर्ड्स अदर गॉड्स, उसके बारे में उसको इल्म अता फरमाए। एफ्रोडाइटीज पावर हैज नो लिमिट्स। कहते हैं कि एफ्रोडाइटी जो है उसकी ताकत की कोई हद नहीं थी, बिकॉज शी कैन ऑल्सो इन्फ्लुएंस द बर्ड्स, क्योंकि वो परिंदों को भी इन्फ्लुएंस कर सकती थी, वाइल्ड बीस्ट्स को भी कर सकती थी, जंगली जानवरों को, एंड मैनी अदर क्रिएचर्स ऑफ लैंड एंड सी एज वेल। और ज़मीनी और समंदरी दूसरी मखलूक़ात को भी वो मुतासर कर सकती थी या उनके ऊपर अपना असर जमा सकती थी, वो ऐसी ताकत रखती थी। एफ्रोडाइटी के पास इतनी ताकत थी कि वो ज़मीनी और समंदरी मखलूक़ात जो डिफरेंट किस्म की थी उन सबको कंट्रोल कर सकती थी, उन पर असरअंदाज हो सकती थी। एफ्रोडाइटी अफेक्ट्स एवरीवन एक्सेप्ट द थ्री गॉडेसेस। एफ्रोडाइटी जो है वो हर इंसान को, मखलूक को, गॉड को इन्फ्लुएंस कर सकती थी सवाए तीन गॉडेसेस के। ये तीन गॉडेसेस वो कौन है? सबसे पहले एथीना है। एफ्रोडाइटी कैन नॉट अफेक्ट एथीना, द ओल आइड डॉटर ऑफ ज़्यूस। ज़्यूस की उल्लू की आंख वाली बेटी है, हु टेक्स डिलाइट इन वारफेयर, जिसको मुसरत हासिल होती है जंग में, वारफेयर में, एंड द वर्क ऑफ एरीज, और एरीज के कामों में। एरीज कौन है? एरीज वाज द एंशिएंट ग्रीक गॉड ऑफ वार। यानी कि एथीना जो है वो एक ऐसी गॉडेस है जिसको जंगो जदाल पसंद है, उसको जंग करने में, होने में, जंग को देखने में मज़ा आता है, उसको अच्छा लगता है। आर्टिमस सेकंड गॉडेस है जो कि एफ्रोडाइटी के कंट्रोल से बाहर है। आर्टिमस हु शाउट्स इन द वाइल्ड व्हाइल हंटिंग एंड हैज गोल्डन एरोज फॉर हंटिंग। आर्टिमस जो है वो वाइल्ड में, जंगल में, वीराने में वो शाउट करती है, हंटिंग के लिए शाउट करती है, एंड हैज गोल्डन एरोज फॉर हंटिंग, और उसके पास शिकार के लिए सुनहरी तीर हैं, उनसे वो शिकार करती है। हेस्टिया इज द थर्ड गॉडेस। शी वाज एडमंट टू द अटेम्प्ट्स ऑफ अपोलो एंड पोसाइडन एंड रिफ्यूज्ड देयर ऑफर्स ऑफ मैरिज। ये एक ऐसी गॉडेस है जिसने दो गॉड्स को शादी के लिए इनकार कर दिया। वो गॉड्स जो हैं अपोलो एंड पोसाइडन हैं। शी स्वोर अ ग्रेट ओथ, उसने एक बहुत बड़ी कसम खाई बाय टचिंग ज़्यूस हेड। ज़्यूस जिसको गॉड ऑफ गॉड्स कहते हैं, उसके सर को टच करके उसने कसम खाई टू रिमेन फॉरएवर वर्जिन अमंग गॉडेसेस। सारी गॉडेसेस के अंदर जो है वो हमेशा वर्जिन रहेगी, शादी नहीं करेगी, ये उसने बहुत बड़ी कसम खाई ज़्यूस के हेड को टच करके। एफ्रोडाइटी जो है वो इतनी पावरफुल है कि
اس نے گاڈ آف گاڈس زیوس کو بھی اس نے ڈیسیو کیا. ایفروڈائٹی ہیز ڈیسیوڈ زیوس مینی ٹائمز بائی سیڈیوسنگ ہم ٹو میٹ ود اے مارٹل ویمن. اس نے کافی بار جو ہے زیوس کو ڈیسیو کیا. کس طرح کیا کہ زیوس کے دل میں سویٹ ڈیزائر پیدا کی کہ فانی عورتوں کی محبت میں گرفتار ہو جائے اور ان کی طرف مائل ہو جائے. ایفروڈائٹی انڈر ہر انفلوئنس میکس زیوس فارگیٹ آل اباؤٹ ہز بیوٹیفل وائف ہیرا. ایفروڈائٹی نے زیوس کے اوپر ایسا کنٹرول کیا اپنی پاور کو استعمال کرتے ہوئے کہ وہ اپنی بیوی ہیرا کو جو کہ خود بھی گاڈس تھی اس کو بھول کر وہ فانی عورتوں کی طرف مائل ہو گیا. یعنی کہ ایفروڈائٹی نے اپنی پاور سے زیوس کو ورغلا کے فانی عورتوں کی طرف مائل کر دیا اور وہ اپنی وائف جو کہ بہت خوبصورت تھی گاڈس تھی اس کو بھول گیا. ان ریونج انتقامی طور پر زیوس کازز ایفروڈائٹی herself to fall in love with a mortal. انتقام کے طور پر زیوس نے کیا کیا, اس نے ایفروڈائٹی کو ایک مارٹل مین, ایک فانی آدمی کی محبت میں گرفتار کروا دیا. زیوس نے ایفروڈائٹی کے دل میں ایک سویٹ ڈیزائر پیدا کی کہ وہ ایک فانی آدمی کی محبت میں گرفتار ہو گئی. زیوس ٹک ریونج. زیوس نے بدلہ لیا on ایفروڈائٹی by casting sweet desire into her heart. اس نے ایفروڈائٹی کے دل میں سویٹ ڈیزائر پیدا کر کے کیا کیا, بدلہ لے لیا and making her long for a human being. اور اس کو اس قابل بنا دیا, اس طرح بنا دیا کہ وہ ہیومن بینگ کے لیے خواہش کرے, اس سے ملنے کی خواہش کرے. اس کی محبت میں وہ گرفتار ہو گئی تھی. Zeus urged her so forcefully she could not restrain herself from entering a mortal man's bed. Zeus نے اس کو اتنا زیادہ فورس کیا, اتنا زیادہ اکسایا کہ وہ اپنے آپ کو ایفروڈائٹی جو ہے وہ روک نہیں سکی ایک مارٹل مین کے بیڈ میں جانے سے. As a result of this act she cannot ridicule other gods and goddesses for mixing up with mortals. اس کے نتیجہ میں جو ایفروڈائٹی ہے وہ دوسرے گاڈس اور گاڈسز کا مذاق نہیں اڑا سکتی تھی کہ وہ جو ہے وہ مارٹل لوگوں کے ساتھ کیوں مکس اپ ہوئے تھے, کیونکہ اس سے پہلے جو ہے وہ ایفروڈائٹی یہ کام کرتی تھی کہ وہ گاڈس کو اور گاڈسز کو مارٹل مین اور ویمن کی طرف مائل کرتی تھی, اور ابھی وہ خود بھی اس لسٹ میں شامل ہو چکی تھی کہ جس کو مارٹل بینگز کے ساتھ محبت ہو گئی تھی. Zeus cast sweet desire in Aphrodite's heart for Anchises who physically resembled gods. Zeus نے ایسی سویٹ ڈیزائر جو ہے وہ ایفروڈائٹی میں پیدا کی کہ وہ انکائسیز جو کہ ایک مارٹل مین تھا اس کی محبت میں گرفتار ہو گئی. انکائسیز جو ہے وہ خوبصورتی میں گاڈس کے ساتھ مشابہت رکھتا تھا, گاڈس سے ملتا جلتا تھا, یعنی کہ اس کو دیکھ کر کوئی بھی دھوکہ کھا سکتا تھا کہ یہ مارٹل مین نہیں ہے, یہ گاڈ ہے. ایفروڈائٹی جو ہے وہ انکائسیز کی محبت میں اتنی گرفتار ہو گئی کہ وہ اس کے پاس خود سے چلی گئی, جہاں پہ انکائسیز رہتا تھا اس کے گھر میں چلی گئی اور اس کے سامنے جو ہے وہ کھڑی تھی. ایفروڈائٹی stood before him in form and stature like a pure maiden. جو ایفروڈائٹی جو ہے یہ ایک بالکل ینگ کنواری لڑکی کے روپ میں انکائسیز کے سامنے کھڑی. ایفروڈائٹی نے ایک ینگ لڑکی کا روپ دھار لیا اور ایک میڈن لڑکی کے روپ میں انکائسیز کے سامنے کھڑی ہو گئی. انکائسیز saw her and marveled at her astonishing beauty, stature and shining clothes. انکائسیز جو ہے جب اس نے ایفروڈائٹی کو ایک ینگ لڑکی کے طور پر دیکھا تو وہ حیران رہ گیا. اس نے اس کی خوبصورتی دیکھی, اس کے جو چمکدار کپڑے تھے ان کو دیکھا اور اس کی حیرانگی کی کوئی انتہا باقی نہیں رہی. She wore a robe more brilliant than the radiance of fire. اس نے اتنے چمکیلے کپڑے پہنے ہوئے تھے ایفروڈائٹی نے کہ ان کی چمک جو ہے وہ آگ کی چمک سے زیادہ تھی. She had twisted bracelets and earrings glistening like flowers and wondrously beautiful necklaces lay around her soft neck. اس کے پاس جو بریسلٹس تھے ان کے اندر ٹوسٹ پایا جاتا تھا, اینڈ ایئر رنگس اور جو بالیاں تھیں جو جھمکے تھے وہ گلسننگ لائک فلاورس, وہ فلاورس کی طرح لگ رہے تھے. اینڈ ونڈرسلی بیوٹیفل نیکلیسز, اور اس کے بعد حیران کن خوبصورت نیکلیسز تھے, ہار تھے جو کہ اس کی سافٹ نیک کے ارد گرد گھیرا ڈالے ہوئے تھے. انکائسیز is seized by love and he delivers a speech in the honor of the goddess. انکائسیز جو ہے وہ ایفروڈائٹی کی محبت میں ششتر رہ گیا, اس کی محبت میں گم ہو گیا, بے ساکت ہو گیا, and he delivers a speech in the honor of the goddess. انکائسیس نے ایفروڈائٹی کی خوبصورتی کو دیکھتے ہوئے اس کے ساتھ محبت کا اظہار کرنے کے لیے اس نے اس کی عزت میں, وقار میں ایک تقریر کرنا شروع کر دی. انکائسیس speech confirms that he has a strong suspicion about the identity of this beautiful intruder. He suspects
her to be a goddess. Anchises کی جو اسپیچ تھی اس میں ایک کمال درجے کا مضبوط قسم کا شک بھی پایا جاتا تھا ایفروڈائٹی کی شناخت کے بارے میں. وہ سمجھتا تھا کہ یہ جو بیوٹیفل انٹروڈر ہے, زبردستی آنے والی لڑکی ہے, اس کو وہ گاڈس کے طور پر لے رہا تھا. وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ ایک گاڈس ہے جو کہ میرے پاس آ گئی ہے. He does not, however, know which goddess, and so offers a lengthy list of possibilities. حالانکہ وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ یہ کون سی گاڈس ہے. اس نے شک کی بنا پر بہت سارے ممکنات جو ہے اس نے بیان کی. اس کو جتنی گاڈسز کے نام آتے تھے اس نے سب لینا شروع کر دیے. یعنی کہ وہ گاڈس سمجھتا تھا لیکن اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ کون سی گاڈس ہو سکتی ہے. اینکائسیس نے جو اسپیچ کی ایفروڈائٹی کو گاڈس سمجھتے ہوئے, اس میں اس نے ایفروڈائٹی کو خوش کرنے کی کوشش کی. He pledges to make an altar. اس نے وعدہ کیا, قسم کھائی کہ وہ ایک قربان گاہ تعمیر کرے گا. For her on a mountain peak. وہ ایفروڈائٹی کے لیے ایک قربان گاہ تعمیر کرے گا جو کہ ماؤنٹین پیک پر ہوگی. Somewhere that can be seen from all around. ایسی جگہ پہ جو کہ ہر طرف سے نظر آ سکے. اینڈ آفر ہر ونڈرفل سیکریفائسز. اور اس کو آفر کی کہ وہ بہترین قربانیاں دے گا ان ایوری سیزن, ہر موسم میں. اس نے ایفروڈائٹی سے کہا کہ وہ ایفروڈائٹی جو ہے اس کو خوش کرنے کے لیے ایک قربان گاہ تعمیر کرے گا ماؤنٹین پیک پر, اور جو کہ ہر سائڈ سے نظر آئے گی, اور وہاں پہ ہر موسم میں قربانیاں دے گا تاکہ وہ خوش ہو جائے. قربان گاہ کے تعمیر کرنے کے بدلے میں اینکائسیس کیا چاہتا تھا؟ ایز اے ریوارڈ فار دس سروس. اس سروس کے بدلے میں انعام کے طور پر he requests the goddess. اس نے گاڈس سے ریکویسٹ کی to make him a splendid man. اس کو ایک شاندار آدمی بنا دے. among the Trojans, جو کہ ٹروجنس میں بہت شاندار ہو, اسپیشل ہو, کیونکہ وہ ٹروجنس کی قوم سے تعلق رکھتا تھا. وہ چاہتا تھا کہ ایک ایسا آدمی بن جائے کہ جو ٹروجنس میں ممتاز ہو, ڈفرنٹ ہو, اسپیشل ہو. and make his children strong in the time to come. اور اس کے بچوں کو مضبوط بنا دے آنے والے وقت میں. and bless him with a long blessed life among his people. اور کہتا ہے کہ آنے والے وقت میں اس کے بچوں کو مضبوط اور شاندار بنا دے, وہ اس کے لوگوں کے درمیان اس کو ایک لمبی اور شاندار زندگی عطا کرے. Aphrodite replies that she is no goddess and is the daughter of Atreus, king of Phrygia. Aphrodite نے ریپلائی کیا, جواب دیا کہ وہ کوئی گاڈس نہیں ہے بلکہ وہ تو ایک بادشاہ ہے فریجیا کا. Atreus اس کی بیٹی ہے. She tells Anchises that she knows his language because the nurse who brought her up ایٹ ہوم واز ٹروجن. اس نے کہا کہ وہ اس کی زبان اس لیے جانتی ہے کہ اس کے گھر میں جس نرس نے اس کی پرورش کی ہے وہ ٹروجن قوم سے تعلق رکھتی تھی, اس لیے وہ اینکائسیس کی زبان جانتی ہے. He promised that she would become Anchises' wife and bear him children. اس نے کہا کہ وہ اینکائسیس کی وائف بنے گی اور اس کے بچوں کو جنم دے گی. She now asks Anchises to take her home and introduces her to his family. اس نے اینکائسیس سے کہا کہ اب وہ ایفروڈائٹی کو اپنے ساتھ گھر لے جائے اور اپنی فیملی سے, خاندان سے متعارف کروائے. To ask her parents to send her a rich dowry. اور اپنے پیرنٹس سے کہے کہ اس کے لیے بہترین جہیز بھیجے. And then to hold a marriage feast. اور اس کے بعد جو ہے وہ شادی کی دعوت کا انتظام کرے, شادی کا انتظام کرے. Aphrodite arouses love and he replies that. ایفروڈائٹی نے کیا کیا کہ اس کے اینکائسیس کے اندر اس کے لیے محبت کو اجاگر کیا, زیادہ کیا, بھڑکایا, انٹینسیفائی کیا. And he replies that if her story is really true. اینکائسیس نے کہا کہ اگر اس کی سٹوری جو ہے, کہانی جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہے, then no one will stop him from sleeping with her at once, even if he should die as a result. اس نے کہا کہ ایفروڈائٹی نے جو سٹوری بیان کی ہے, اگر وہ اس کی سٹوری صحیح ہے تو اس کو, اینکائسیس کو فوری طور پر اس کے ساتھ سونے سے کوئی نہیں روک سکتا, بے شک اس کے بدلے میں اس کو موت آ جائے یا مار دیا جائے. ایفروڈائٹی puts Anchises to sleep, dresses, assumes her true divine form and then wakes him. ایفروڈائٹی نے کیا کیا کہ اس نے اینکائسیس کو سلا دیا, assumes her true divine form, اور اپنا لباس پہنا اور اپنی صحیح شکل میں آ گئی, گوڈس کی شکل میں آ گئی. and then wakes him up, اور تب اس نے اینکائسیس کو جگا دیا. when he sees the goddess in her full glory. جب اینکائسیس نے گوڈس کو فل گلوری میں دیکھا, اپنے صحیح وقار میں دیکھا, he is terrified. وہ ڈر گیا. he is afraid and begs her not to do him any harm. وہ ڈر گیا اور اس نے بھیک مانگی کہ اس کو کوئی نقصان نہ دیا جائے. Aphrodite reassures Anchises
guarantees that he will come to no harm. Aphrodite ने Anchises को ये अश्योर किया, यकीन दिलाया कि उसको कोई नुकसान नहीं दिया जाएगा, and will have a son, और उनका एक बेटा होगा, Aeneas, who will rule Troy. Aeneas जो है उनका एक बेटा होगा जो कि ट्रॉय पर रूल करेगा, बादशाहत करेगा, हुकूमत करेगा, and a long line of descendants, और उसमें से एक लंबी लाइन डिसेंडेंट्स की होगी, यानी कि उसकी जो नस्लें हैं वो बहुत देर तक चलेंगी, वो नस्ल दर नस्ल जो है वो हुकूमत करेंगे. She then tells the stories of Ganymede and Tithonus to show that Anchises family has always been closest to the gods in beauty. Aphrodite जो है फिर Anchises को कहानियां सुनाती है Ganymede and Tithonus. Ganymede and Tithonus जो है ये Anchises की फैमिली के ही बंदे थे. Aphrodite ने इनके बारे में कहानियां सुनाई और ये साबित करने की कोशिश की कि जो Anchises की फैमिली है वो अपनी खूबसूरती की वजह से गॉड्स के साथ हमेशा क्लोज रहे हैं, या गॉड्स ने हमेशा उनको अपने करीब पाया है, या गॉड्स उसकी फैमिली को खूबसूरती की वजह से हमेशा अपने करीब समझते हैं. Ganymede and Tithonus represent two different ways of bridging the gap between men and gods. Ganymede and Tithonus जो है ये दो ऐसे रास्तों को बयान करते हैं, दो ऐसे रास्ते बताते हैं, दो ऐसे तरीके बताते हैं जिनकी वजह से गॉड्स और मैन के दरमियान जो है वो फासला कम हुआ है. बोथ हैव इमॉर्टैलिटी, दोनों में लाफानियत थी, बट गैनीमीड हैज इटर्नल यूथ एज वेल. लेकिन गैनीमीड जो है उसके पास एक लाफानी जवानी भी थी, whereas टिथोनस डज नॉट. लेकिन टिथोनस जो है वो लाफानी जवानी हासिल नहीं कर सका, उसके पास लाफानी जवानी नहीं थी. एफ्रोडाइटी गोज ऑन टू से दैट एनकाइसेस इज नॉट फिटेड टू एस्केप ओल्ड एज और डेथ. एफ्रोडाइटी मज़ीद कहती है कि एनकाइसेस जो है वो ना तो ओल्ड एज से बच सकता है और ना डेथ से बचेगा, यानी कि उसको मौत भी आएगी और उसको बुढ़ापा भी आएगा. लाइक टिथोनस एनकाइसेस टू विल ग्रो ओल्ड. टिथोनस की तरह एनकाइसेस जो है वो बूढ़ा होगा. टू हर डिस्ट्रेस, उसकी मायूसी के लिए, एफ्रोडाइटी की मायूसी के लिए, परेशानी के लिए, एंड हर अफेयर विद हिम विल बी अ स्कैंडल अमंग गॉड्स. उसने कहा कि मेरी परेशानी ये है कि तुम्हारे साथ मेरा जो अफेयर है वो गॉड्स में एक स्कैंडल के तौर पर जाना जाएगा. देयर सन विल बी ब्रॉट अप बाय द माउंटेन नेम्स. वो कहती है कि उनका जो बेटा है उसको माउंटेन नेम्स जो हैं वो परवान चढ़ाएंगी, वो उसकी परवरिश करेंगी. हु आर बिटवीन मॉर्टल्स एंड इमॉर्टल्स, जो कि मॉर्टल्स और इमॉर्टल्स के दरमियान है. एंड हुज लाइव्स आर बाउंड अप विद दैट ऑफ ट्रीज, और जिनकी जिंदगियां जो हैं वो दरख्तों के साथ बंधी हुई हैं, जिनकी जिंदगियां जो हैं वो दरख्तों के साथ जुड़ी हुई हैं. दे विल ब्रिंग द यंग चाइल्ड बैक टू एनकाइसेस एंड ही विल टेक हिम टू ट्रॉय. वो कहती है कि जो निम्फ्स हैं वो एनकाइसेस और एफ्रोडाइटी के बेटे को एनकाइसेस के पास लेके आएंगी और अब उसकी जिम्मेदारी होगी कि वो उनके बेटे को ट्रॉय में ले जाए. फाइनली शी ऑर्डर्स एनकाइसेस टू कीप देयर अफेयर अ सीक्रेट. फाइनली उसने एनकाइसेस से कहा कि उनके अफेयर को वो एक राज रखे. एंड टेल द पीपल दैट एनियस इज द सन ऑफ अ निम्फ, और लोगों को ये बताए कि जो एनियस है वो एक निम्फ का बेटा है, और एल्स ज़्यूस विल स्ट्राइक हिम विद हिज थंडरबोल्ट. अदरवाइज जो ज़्यूस है वो एनकाइसेस को आसमानी बिजली से मारेगा या आसमानी बिजली एनकाइसेस के ऊपर गिरा देगा पनिशमेंट के तौर पर. आखिर में द पोएट क्लोजेस द हिम विद द टिपिकल एक्सप्रेशन ऑफ ग्रीटिंग और फेयरवेल टू द गॉडेस एंड द यूजुअल ट्रांजिशन टू अनदर सॉन्ग. आखिर में जो शायर है वो क्या करता है कि जो हिम है उसका जो क्लोज है, इख्तिताम है, वो एक टिपिकल एक्सप्रेशन ऑफ ग्रीटिंग जो है उससे करता है, फेयरवेल से करता है, अलविदा करता है गॉडेस को, फेयरवेल टू द गॉडेस एंड द यूजुअल ट्रांजिशन टू अनदर सॉन्ग. और एक जो आमतौर पर ट्रांजिशन होती है, तब्दीली होती है नए सॉन्ग की तरफ, उससे इख्तिताम करता है. थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. अल्लाह हाफिज़.